امام بخاری نے جو یہ بات قائم فرمایا معتزلہ ہے بہت پہلے کا معتزلے کے رد کے لیے معتزلے نے کہا کہ انسان جو عمل کرتا ہے کام کرتا ہے মানুষরাও এটা তো কোনো ওয়েট নাই इसमें तो कोई वजन नहीं जब इसमें कोई वजन ही नहीं है तो एक केजी और किलो के जरिए से इसको वजन थोड़ी किया जाएगा एक आदमी अमल किया ये हमारे अली साहब ने हदीस पढ़ा है ना नेक काम किया सवाब मिला अब कोई आदमी है ना पल्ला लेकर के खड़ा है कि कत केजी हो से तो ये तो अमल को तोला नहीं है मुतज़िली ने ये कहा कि अमल का तो कोई वैट नहीं होता है जब वैट नहीं होता तो उसे तोला नहीं करते तो ये होता है कि ये अमल है ना अमल ये अकेला कहीं भी नहीं पाया जाएगा जब ये पाया जाएगा तो किसी इंसान के साथ आमिल के साथ पाया जाएगा तो जब अकेला कहीं इसका वजूद नहीं तो उसका वजन कैसे करेंगे हमारे अहले सुन्नत वल जमात के उलमा ने बहुत सारे जवाब दिए इमाम बुखारी ने यहाँ पे पहले एक कुरान की आयत बयान फरमाई वनराउल मवासीन अल-क़िस्त लियौमिल क़ियामा जिसमें इस बात का सबूत है कि क़यामत के दिन अमल तोलने के लिए अमल का वजन करने के लिए पल्ला लगाया जाएगा मीज़ान अमल कायम होगा मीज़ान अदल कायम होगा ये पहली आयत है वरना अगर हम कुरान और हदीस का सहारा लें तो सिर्फ यही नहीं और भी कुरान की बहुत सारी आयतें मसलन अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी जगह इरशाद फरमाया वल वज़्न यौमइज़िल हक़ कि क़यामत के दिन जो वजन होगा वो हक फमन फ़क़ुलत मवाज़ीनुहु फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून इससे भी ये साबित हो रहा है कि वजन यानी अमल का वजन होगा इसी तरह से कुरान की और एक आयत करीमा में है फअम्मा मन फ़क़ुलत मवाज़ीनुहु वहुवा फ़ी ईशतिन रादिया इसी तरह से और एक आयत करीमा में है वअम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फउम्मुहु हाविया वमा अदराका मा हिया इला आखिर आयत इसी तरह से और भी आयत करीमा में है वमन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फउलाइका अल्लज़ीना ख़सिरू अनफुसहुम तो ये 10.5 आठ आयतें हैं जिससे ये साबित होता है कि वजन तोला अमल तोला जाएगा अमल का वजन होगा और हदीस में तो इस बात पे इतनी ज्यादा है और ज्यादा है उन्हीं हदीसों में से एक हदीस यहाँ पे अच्छा हदीस सिस्टम है जब कुरान और हदीस में एक हुक्म आ जाए हम मुसलमान हैं अल्लाह ने फरमाया है ना हमारे अक्ल में आए या ना आए समझ में आए या ना आए हमें वो मानना है क्योंकि बहुत मरतबा ऐसा होता है एक आदमी कोई बात कहता है हम उसकी बात समझ नहीं पाते हैं एक मनुष्य कथा बुझते पारे ना तो जब एक आदमी की बात नहीं समझ सकता तो अल्लाह अज़्ज़ल का कलाम तो बहुत अरफा है आला है बुलंद है वाला है उसके कलाम को पूरे तौर पर समझे ये तो बहुत ही कठिन और मुश्किल बात है लेकिन फिर भी अगर मुतज़िली ये कहे कि वज़न अमल कैसे होगा इसको तो वैध नहीं तो उसका पहला जवाब कि अभी वैध नहीं है आपका शरीर आपके शरीर में वैध किसने पैदा किया अल्लाह ताला ने तो जब शरीर में वैध अल्लाह अज़्ज़ल ने पैदा किया तो आज हमारे अमल में आज हमारे कामों में आज हमारे करतूत में आज वजन नहीं है आज वैध नहीं है लेकिन अल्लाह अज़्ज़ल जब वज़न अमल फरमाएगा अमल नामों का वजन होगा तो उस वक्त अल्लाह अज़्ज़ल उसके अंदर वैध पैदा फरमा देगा तो जब वजन होगा उस वक्त वैध फरमा देगा ये तो पहले के जमाने के हिसाब से तशकील और तौज़ीह हुई लेकिन आजकल साइंस डेवलप कर चुकी है जमाना काफी आगे तरक्की कर चुका है एक मशीन से अभी मालूम करते हैं कि टेम्परेचर को समझना हालांकि टेम्परेचर में वजन नहीं होता वैध नहीं होता लेकिन हम टेम्परेचर मालूम करते हैं अभी कितना है सुबह कितना था टेम्परेचर में कमी बेशी होती है हमने मशीन के जरिए से मालूम कर लिया तो इसका मतलब अमाल को वजन करने के लिए अमाल को तोलने के लिए वैध होना ये कोई आजकल के जमाने के हिसाब से भी वैध का होना सिद्ध का होना ये कोई जरूरी नहीं है और एक अगर जवाब देते हैं
کہ عمل نہیں تولا جائے گا، عمل نامہ تولا جائے گا، یعنی جس میں لکھا جاتا ہے، جو ڈائری ہوتی ہے جس میں فرشتے لکھتے ہیں اچھے اور برے اعمال، وہ تولا جائے گا، وہ وزن کیا جائے گا، اس کا وزن ہوگا۔ اور اس کی تائید ایک بہت ہی مشہور حدیث ہے، جس حدیث کا نام حدیث رضا ہے۔ اس حدیث کو امام احمد بن حنبل نے اپنے مسند میں، ابن ماجہ نے اپنی سنن میں، ابن حبان نے اپنی صحیح میں، اور امام ابن ماجہ نے اپنی سنن میں، بہت سارے محدثین نے اپنی حدیث کی کتابوں میں لکھا ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا، حساب کتاب ہو جائے گا، اللہ عز و جل ایک شخص کو بلائے گا اور اس کے سامنے جو اس کے کرتوت اور برے کام کے رجسٹر اور ڈائریاں کھول دے گا اور رب فرمائے گا بندے تو نے یہ غلط کام کیا تھا، بندہ کا ہاں پروردگار میں نے کیا، ہر ایک کا اقرار ہو جائے گا، ہر ایک کو وہ مان لے گا ہاں میں نے یہ برا کام کیا تھا۔ اب رب فرمائے گا کہ تمہارے پاس تمہارے لیے یا تمہاری ایک نیکی ہمارے پاس ہے، ایک چھوٹا سا کاغذ نکال لے گا، اس میں لکھا ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہ لکھا ہوگا اور فرمائے گا کہ لو یہ کاغذ کا ٹکڑا ہے، یہ تمہارا نیک عمل ہے، یہ اچھا عمل ہے، اسے لے کے جا، اور جہاں پہ ابو البشر سیدنا آدم علیہ السلام و تسلیم ہے وہاں پہ جا کے وزن کرا لے۔ وہ کہے گا پروردگار یہ برے کام کے 99 رجسٹر اور اتنے لمبے جہاں تک نظر جائے اتنے لمبے رجسٹر، اور ایک چھوٹا سا کاغذ اس سے کیا ہوگا؟ رب فرمائے گا جاؤ تمہارے نیکی میں کچھ کمی نہیں کی جائے گی۔ جب لے کے جائے گا تو اللہ عز و جل کی رحمت اس پر جوش میں آ جائے گی، 99 رجسٹروں کو ایک پلے میں رکھا جائے گا اور کلمہ شہادت کے کاغذ کے ٹکڑے کو ایک پلے میں رکھا جائے گا، اور اللہ کی رحمت جب پرجوش ہوگی تو کاغذ کا ایک ٹکڑے کا پلہ 99 رجسٹروں کے ساتھ اس سے معلوم ہوا کہ کیا تولا جائے گا؟ عمل نامہ تولا جائے گا، عمل نامہ تولا جائے گا۔ اب کوئی آپ کو یہ سوچ سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ میزان پتہ نہیں ہے نا پتہ بولا جو ہوتے ہیں چھوٹوں میں نے کی روایت میں آیا کہ حضرت داؤد اللہ کے بہت ہی مقدس نبی گزر چکے ہیں، انہوں نے رب سے دعا کی پروردگار جس پلے سے بندوں کا عمل تولا جائے گا مجھے دکھا دو کیسا ہے۔ جب حضرت داؤد نے اسے دیکھا تو بے ہوش ہو کر کے گر پڑے اور کہنے لگے پروردگار اسے کون بھر سکے گا، اتنی نیکیاں کون کر سکے گا؟ تو رب کی رحمت نے آواز دی اور فرمایا اے میرے نبی، اے داؤد، اے میرے پیارے بندے سنو، اگر کوئی میرا بندہ سچے دل سے اچھی نیت سے ایک کھجور کر دے گا یا لا الہ الا اللہ جو پہلا کلمہ ہے اگر اسے پڑھ لے گا تو میں اپنی رحمت سے اس کو میں پھال دوں گا، پوری کر دوں گا۔ تو سوچیے کہ ایک کھجور صدقہ کرنے کی ایک فضیلت ہے کہ میزان عمل پورا بھر جائے گا۔ آج ہمارے ان بھائیوں کے لیے بہت ہی خوشی کی بات ہے کہ جنہوں نے آج یہاں پہ چندہ کیا، ہزاروں کے روپے یہاں پہ جمع کیے اور اپنے نامہ اعمال یعنی آخرت میں جو عمل نامہ تولا جائے گا ہے نا، اس میں اپنے پلے نیکی کے پلے میں وزن زیادہ پیدا کیا، کیونکہ جب ایک کھجور صدقہ کرنے کی